बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुमनाम हीरोज़ के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन और सामीन, अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर मोहम्मद उनीब सलीमी के साथ आप सुन रहे हैं देवता। तो आइए बढ़ते हैं कहानी की जानिब। अंदर कहीं घंटी बजने की धीमी सी आवाज़ सुनाई दी। ज़रा इंतज़ार करके मैंने फिर बटन दबाया। वो ख्याल ख़वानी के बाद बुरी तरह घबराया हुआ था, इतनी जल्दी बाहर नहीं आ सकता था। तीसरी बार बटन दबाने के बाद वो दरवाजे की साइड विंडो से नज़र आया। करीब आकर पूछा, तुम कौन हो, इस वक्त क्या चाहते हो? ए मैन फ्रॉम इंटेलिजेंस। ये कहते हुए मैंने वो कार्ड निकाल कर खिड़की के सामने कर दिया। उसने गौर से मुझे देखा, फिर दरवाजे को खोलते हुए कहा, कानून के मुहावजों से ताउन करना हमारा फ़र्ज़ है, लेकिन आपका भी फ़र्ज़ है कि इतनी रात को हमारी नींद ख़राब ना करें। क्या सुबह मुलाकात नहीं हो सकती थी? मैं इस यकीन के साथ आया हूँ कि तुम जाग रहे होगे। उसने नागवारी से पूछा, क्या मुझे अपनी नींद का सबूत देना होगा? कोई ज़रूरत नहीं है, मैं उसी क्लब में था जहाँ से तुम उठ कर आए हो। वो कोई जवाब ना दे सका, मेरा मुंह तकने लगा। मैंने कहा, पुलिस वालों से सोच समझ कर झूठ बोलना चाहिए, तुम्हारे यहाँ बैठने की तो जगह होगी। वो चौंक कर बोला, हाँ ज़रूर, अंदर आ जाओ। मैं कमरे में जाकर चारों तरफ घूम घूम कर देखने लगा। उसने पूछा, आपको किसी की तलाश है? मैंने मुस्कुराते हुए कहा, जिसकी तलाश होती है मैं सीधा उसके पास पहुंच जाता हूं। पिछली रात शहर से 5 मील दूर एक कॉटेज के पीछे ज़बरदस्त फायरिंग हुई। उस फायरिंग में एक आदमी मर गया, दूसरा जिंदा रह गया। क्या ये तुम कहना चाहते हो कि मेरा उस फायरिंग से कोई ताल्लुक है? मेरे कुछ कहने से पहले खुद कह दो। मैं पहले वार्निंग दे चुका हूँ, पुलिस वालों से सोच समझ कर झूठ बोलना चाहिए। वो बुरी तरह खौफज़दा था, मगर ढीठ बनने की कोशिश कर रहा था। उसने बड़ी ढिठाई से कहा, शरीफ, तुम गलत जगह आ गए हो, गलत आदमी का मुहासबा कर रहे हो। अगर मेरे खिलाफ कोई सबूत है तो पेश करो, वरना मेरा वक्त बर्बाद ना करो। तुम पिछली रात वारदात की जगह मौजूद थे। ये झूठ है। हाँ, ये ज़रूर है कि मैं वहाँ से गुजर रहा था, लेकिन मैंने फायरिंग की आवाज़ नहीं सुनी। हो सकता है फायरिंग से पहले या फायरिंग के बाद मेरा गुजर हुआ हो, लेकिन आप साबित क्या करना चाहते हैं? इससे पहले कि जुर्म साबित हो जाए, मैं चाहता हूँ तुम खुद सच सच कह दो। मैं क्या कह दूँ? आप मुझसे क्या कहलवाना चाहते हैं? वही जो तुम मुझसे कहना नहीं चाह रहे। हाँ, बात को उलझा रहे हैं। मिस्टर आर्थर, जब तुम क्लब से उठकर जा रहे थे तो एक गुमनाम आदमी ने हमें फ़ोन किया। उसने तुम्हारा नाम और पता लिखवाया। उसके बाद कहा, तुम पिछली रात होने वाली वारदात का एक अहम किरदार हो और तुम्हारा ताल्लुक टेलीपैथी जानने वालों से है। ये सुनते ही वो धप से कुर्सी पर बैठ गया, आंखें फाड़ फाड़ कर मुझे तकने लगा। मैंने पूछा, अब क्या हुआ, खामोश क्यों हो गए? हकीकत सामने आ रही है? हाँ, जो हकीकत होगी उसे तस्लीम करूँगा, लेकिन मेरा ताल्लुक टेलीपैथी जानने वालों से नहीं है, बल्कि कोई टेलीपैथी जानने वाला मेरे पीछे पड़ गया है। उसने मुझे क्लब में परेशान किया, मैं वहाँ से उठकर चला आया। उसके बाद शायद उसने तुम्हें भेजा है। शुक्रिया मिस्टर आर्थर, तुमने ये तो तस्लीम किया कि टेलीपैथी जानने वालों से किसी ना किसी तौर तुम्हारा ताल्लुक है। चलो, कोई तुम्हें परेशान कर रहा है, लेकिन क्यों परेशान कर रहा है? जाहिर है तुम किसी मामले में ख़ास अहमियत रखते होगे। क्या मैं पूछ सकता हूँ कि वो मामला क्या है? वो मामला सिर्फ इतना है कि मैं योगा का माहिर हूँ, सांस रोक लेता हूँ, पराई सोच की लहरें मेरे दिमाग में नहीं आ सकती। टेलीपैथी जानने वाले मुझसे यही अदावत रखते हैं, वो मेरे ख्यालात पढ़ नहीं सकते। वो कौन से ख्यालात हैं जो वो पढ़ना चाहते हैं? अगर मैं उन्हें ख्यालात पढ़ने देता तो तुम्हें भी बता देता। ये मेरा ज़ाती मामला है। वेल मिस्टर आर्थर, अब मुझे जाना चाहिए। आप यहाँ से जाकर मुझ पर बड़ा करम करेंगे। जाने से पहले इतनी नसीहत करूँगा, इस रिहाइश गाह को छोड़ने की हमाकत ना करना। तुम्हारी निगरानी हो रही है। वो और ज़्यादा परेशान हो गया, मगर बड़ी ढिठाई का सबूत दे रहा था। मैं आगे आगे चलता हुआ दरवाजे के पास आया, फिर पलट कर बोला, मेरे जाने के बाद इस पहलू पर गौर करना कि रूपोश रहकर ज़िंदगी गुजार रहे हो तो अब रूपोशी ना रही। कम अज़ कम मैं रूबरू आ गया हूँ, जल्द ही फिर आऊँगा। मैं तेज़ी से चलता हुआ अपनी कार में आकर बैठ गया। वो जल्दी से मेरे पास आ गया, फिर कार की खिड़की से देखते हुए बोला, क्या तुम वाकई इंटेलिजेंस से ताल्लुक़ रखते हो? क्या तुम्हें कार्ड देखने के बाद भी शुबा है? मैंने कैंसस सिटी में आज तक किसी पुलिस वाले के पास इतनी महंगी गाड़ी नहीं देखी। ये महंगी भी है और कुछ गैर मामूली भी लगती है। तुम गाड़ी के मुतालिक नहीं, अपने मुतालिक ज़्यादा सोचो तो ज़्यादा महफूज रह सकोगे। क्या तुम समझते हो मैं गैर महफूज हूँ? मैं नादान नहीं हूँ। कोई नादान होता तो वो भी तुम्हारे चेहरे से खौफ और परेशानी को पढ़ लेता। वो कार की खिड़की से पीछे हट गया, जैसे अपने चेहरे को और अपने खौफ को और परेशानी को छुपा रहा हो। मैंने गाड़ी स्टार्ट की और वहाँ से चल पड़ा। उसके बाद मुझे जैसी की रिहाइश गाह को भी देख लेना चाहिए था,
لیکن وہاں جانے سے پیٹر پال دیوار بن جاتا، اس سے لازمی ٹکراؤ ہوتا اور میں ٹکراؤ نہیں چاہتا تھا۔ ان کے متعلق چپ چاپ معلومات حاصل کرنے میں ہی دانش مندی تھی۔ واپس جاتے وقت سڑک کے کنارے وہی پولیس کار نظر آئی۔ وہ پولیس آفیسر گاڑی سے نکل کر باہر کھڑا ہوا تھا۔ ابھی تک اس کے ہاتھ میں بوتل تھی۔ وہ بوتل سے منہ لگانا چاہتا تھا۔ میں اس کے دماغ پر قابض ہو گیا۔ وہ جیسا تھا ویسا ہی ساکت کھڑا رہ گیا۔ میں نے قریب جا کر گاڑی روکی، اسے اپنی طرف آنے دیا، پھر اس کا شناختی کارڈ اس کی اوپر والی جیب میں رکھ دیا، گاڑی کو آگے بڑھا دیا۔ کچھ دور جا کر میں نے اس کے دماغ کو آزاد چھوڑ دیا۔ وہ پھر ایک بار چونک گیا، سوچنے لگا ابھی اسے کیا ہو گیا تھا۔ اس نے اپنے ہاتھ میں پکڑی ہوئی بوتل کو دیکھا۔ اسے یاد تھا کہ وہ بوتل کو منہ سے لگانے جا رہا تھا۔ شاید تھوڑی دیر کے لیے رک گیا تھا، یا دماغی طور پر غافل ہو گیا تھا، یا نشہ چڑھ رہا تھا۔ اس نے فیصلہ کر لیا اب زیادہ نہیں پیے گا۔ میں نے اسے اس کے حال پر چھوڑ دیا۔ اپنی رہائش گاہ میں پہنچ کر دروازہ کھولا، اندر آ کر اسے لاک کیا، پھر بتی جلاتا ہوا اپنے بیڈ روم میں پہنچا۔ آرام سے بیٹھ کر جوتے اتارے، لباس تبدیل کیا۔ اس کے بعد تھکے ہوئے انداز میں آ کر بستر پر چاروں شانے چت ہو گیا۔ اسی وقت فون کی گھنٹی بجنے لگی۔ میں نے سر گھما کر ٹیلی فون کی طرف دیکھا۔ یہ رہائش گاہ میرے لیے بالکل نئی تھی، کوئی مجھے پہچانتا نہیں تھا۔ ابھی تک میں نے کسی کو اپنا ٹیلی فون نمبر نہیں دیا تھا۔ ہاں، جیسی یہ نمبر نوٹ کر کے لے گئی تھی، ہو نہ ہو اسی کا فون ہو سکتا ہے۔ میں نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھایا، پھر کان سے لگا کر کہا ہیلو۔ دوسری طرف خلاف توقع بھاری بھرکم مردانہ آواز سنائی دی۔ ہیلو، کون بول رہا ہے؟ میں نے کہا فون تم نے کیا ہے، تم بتاؤ کون بول رہے ہو؟ میں مسٹر جانی سمارٹ سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ میں نے کہا میں جانی سمارٹ بول رہا ہوں۔ ویل مسٹر سمارٹ، ڈونٹ ٹرائی ٹو بی سمارٹ۔ اچھی بات ہے مسٹر سمارٹ، زیادہ سمارٹ بننے کی کوشش نہ کرو۔ اپنے اس فکرے کا مطلب بھی سمجھا دو مجھے۔ ایک طرف آرتھر خوف زدہ ہے، دوسری طرف وہ پولیس آفیسر حیران و پریشان ہے۔ تم دوسروں کے پیچھے جاتے وقت بھول جاتے ہو کہ کوئی تمہارا بھی پیچھا کر رہا ہے۔ میں یہ کبھی نہیں بھولتا، مگر تم ایک بات بھول رہے ہو۔ وہ کیا؟ ہولڈ آن، میں ابھی بتاتا ہوں۔ میں نے ریسیور ایک طرف رکھ دیا، پھر وہاں سے چلتا ہوا ڈرائنگ روم میں آیا۔ وہاں دوسرا ٹیلی فون تھا۔ میں نے اس کا ریسیور اٹھا کر جیسی کا نمبر ڈائل کیا۔ وہاں سے انگیج کی ٹون مل رہی تھی، یعنی اس نمبر پر کوئی بات کر رہا ہوگا، یا پھر ریسیور کان سے لگا کر انتظار کر رہا ہوگا۔ مجھے پہلے ہی شبہ ہو گیا تھا، جیسی کہ گھر سے ہی یہ فون کیا جا رہا ہے اور اس کا باڈی گارڈ آواز بدل کر بول رہا ہے۔ میں نے وہ ریسیور رکھ دیا۔ بیڈ روم میں آ کر پہلے والے ریسیور کو اٹھا کر کہا مسٹر پیٹر پال، ناؤ جانی سمارٹ از ریپیٹنگ یور سینٹینس، ڈونٹ ٹرائی ٹو بی سو اسمارٹ۔ یعنی مسٹر پیٹر پال، اب جانی سمارٹ تمہارا فکرہ دہرا رہا ہے کہ زیادہ سمارٹ بننے کی کوشش نہ کرو۔ ایک باڈی گارڈ کو اس کی حد میں رہنا چاہیے۔ میں نے ریسیور رکھ دیا۔ سوال یہ پیدا ہوتا تھا جیسی اور پیٹر پال کو آخر یہ کیسے معلوم ہوا کہ میں نے آرتھر کو خوفزدہ کیا ہے، جبکہ آرتھر ان کے لیے اجنبی تھا؟ پھر یہ کیسے پتا چلا کہ پولیس آفیسر حیران و پریشان ہے؟ کیا جیسی اور پیٹر پال پولیس آفیسر کے پاس گئے تھے؟ اگر گئے تھے تو انہیں یہ کیسے معلوم ہوا کہ وہ پریشان تھا، جبکہ اس کے شناختی کارڈ کے جیب سے نکلنے اور واپس جیب میں پہنچ جانے کا علم اسے نہیں تھا؟ اگر میں نے اس کے دماغ پر قبضہ جمایا تھا اور چند سیکنڈ کے لیے اسے ساکت کر دیا تھا تو یہ اس کے لیے کوئی پریشانی کی بات نہیں ہو سکتی تھی، کیونکہ وہ نشے کی حالت میں تھا۔ اور اگر وہ پریشانی ظاہر کرتا کہ چند سیکنڈ کے لیے غافل ہو گیا تھا تو نشہ کرنے والے کی بات کا کوئی یقین نہ کرتا۔ پھر جیسی اور پیٹر پال کو کیسے یقین ہو گیا تھا؟ ٹیلی فون کی گھنٹی پھر بجنے لگی۔ میں نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھایا، کان سے لگایا، پھر کہا ہیلو۔ جیسی کی سریلی آواز سنائی دی۔ وہ کہہ رہی تھی باڈی گارڈ کو اس کی حد میں رہنا چاہیے اور مجھے؟ میں نے مسکرا کر کہا تمہارا حسن لامحدود ہے، یہ کسی حد میں نہیں رہ سکتا، وہاں سے یہاں تک آ سکتا ہے۔ اپنے پاس بلانے کا انداز کیا خوب ہے۔ میں نے کہا کلب میں کھانے کے دوران میں نے بے اختیار سانس روک لی تھی۔ اس نے کہا میں نے بھی کلب سے نکل کر کار میں جانے کے دوران بے اختیار سانس روک لی تھی۔ میں ہنسنے لگا، وہ بھی ہنسنے لگی، پھر بولی شاید میں تمہیں پہچان رہی ہوں۔ تم شاید کا لفظ استعمال کر رہی ہو اور میں یقین کے ساتھ تمہیں پہچان رہا ہوں۔ وہ ہنستے ہوئے بولی او تو فار گاڈ سے خدا کے لیے سچ مچ نہ پہچان لینا، مجھے بڑا مان ہے کہ میں خود کو روپوش رکھ سکتی ہوں۔ چلو میں تمہارا مان رکھ لیتا ہوں، مجھے روپوش رہ کر پراسرار رہنے کا شوق نہیں ہے، مجبوری کی حالت میں خود کو چھپا لیتا ہوں، پھر ظاہر ہو جاتا ہوں۔
مجھے کلب میں کچھ شبہ ہوا تھا مگر میں یقین کرنا چاہتی تھی۔ اب جیسے جیسے یقین ہو رہا ہے میرا دل خوشی سے دھڑک رہا ہے۔ کیا میں اتنی بڑی ہستی تک پہنچ رہی ہوں؟ میں ایسا سوچتے وقت خود کو ایک چھوٹی سی بچی محسوس کر رہی ہوں۔ انسان اپنے قد سے نہیں اپنے عمل سے چھوٹا اور بڑا ہوتا ہے۔ ابھی میں تمہارے متعلق زیادہ جانتا نہیں ہوں، جب جان لوں گا پہچان لوں گا تو بتا دوں گا کہ تم چھوٹی ہو یا بڑی۔ ایک بات کہوں؟ ضرور کہو، میں سن رہا ہوں۔ میں اپنے اطمینان کے لیے تمہارے دماغ میں آنا چاہتی ہوں۔ دروازہ کھلا ہے، چلی آؤ۔ میں نے ریسیور رکھ دیا، بستر پر چاروں شانے چت ہو کر چھت کو تکنے لگا۔ مجھے پرائی سوچ کی لہریں محسوس ہو رہی تھیں اور میں مسکرا رہا تھا۔ میرا خیال تھا کہ وہ میرے دماغ کی تہہ تک پہنچے گی اور میرے بہت اہم راز معلوم کرنے کی کوشش کرے گی، لیکن ذرا دیر بعد ہی وہ کھلکھلا کر ہنسنے لگی۔ میں نے کہا، تم ہنستی ہو تو امرت رس کی پھوار محسوس ہوتی ہے، اس طرح نہ ہنسا کرو، کوئی اٹھا کر لے جائے گا۔ وہ پھر ہنستے ہوئے بولی، یہ تعریف کر رہے ہو یا بددعا دے رہے ہو؟ بائی دا وے، آج میں بہت خوش ہوں۔ تمہارے دماغ میں آ کر ایسا لگتا ہے جیسے میں نے سب کچھ پا لیا ہے۔ میں ایک طویل عرصے سے اپنی حفاظت تنہا کرتی آ رہی ہوں، آج لگتا ہے جیسے ایک محفوظ قلعے میں پہنچ گئی ہوں۔ تم بہت پہلے بھی آ سکتی تھی۔ میں پہلے خود اعتمادی پیدا کرنا چاہتی تھی۔ جب میری سسٹر مورینا کو تمہارے پاس پناہ مل سکتی ہے تو مجھے کیوں نہ ملتی؟ لیکن میں نے سوچ لیا تھا، تنہا رہ کر اپنی صلاحیتوں کو خوب نکھاروں گی۔ جب کسی مصیبت میں اس طرح پھنس جاؤں گی کہ نکلنا ناممکن ہو جائے گا، تب خیال خوانی کے ذریعے تمہیں آواز دوں گی۔ خدا کا شکر ہے میرے پاؤں ٹیلی پیتھی کے میدان میں مضبوطی سے جمے ہوئے ہیں۔ ابھی تک کوئی مجھے اکھاڑ نہیں سکا۔ یہ میرے لیے فخر کی بات ہے۔ میں مدد مانگنے کے لیے تمہارے پاس سر جھکا کر نہیں آئی، مگر یہ بھی میرے لیے فخر کی بات ہوگی کہ کبھی ناکام ہوئی تو تمہارے ہی پاس سر جھکا کر آؤں۔ میں وعدہ کرتا ہوں تمہارے جیسی خوددار لڑکی کو سر جھکانے نہیں دوں گا۔ کوشش کروں گا تم میرے پاس آؤ یا دشمن کے نرغے میں جاؤ تو سر اٹھا کر ہی جاؤ۔ وہ پھر ہنستے ہوئے بولی، فرحاد، کیا تمہیں شبہ نہیں ہے کہ میں تمہیں باتوں میں لگا کر تمہارے دماغ کی تہہ میں اتر رہی ہوں اور اہم باتیں معلوم کر رہی ہوں؟ میں برسوں سے ٹیلی پیتھی کی رگ رگ سے واقف ہوں، اچھی طرح سمجھتا ہوں پرائی سوچ کی لہریں میرے دماغ کے کس حصے میں ہیں۔ ایسے وقت میں محتاط رہتا ہوں کہ نادانستگی میں ایسی بات نہ سوچوں جو میرا راز فاش کر دے۔ میں اس سے باتیں کر رہا تھا اور محتاط تھا۔ وہ سمجھ رہی تھی کہ میں اس کی باتوں سے بہل رہا ہوں۔ بات کچھ اور تھی۔ جب سے ٹرانسفارمر مشین کا چکر چلا تھا، کسی وقت بھی کوئی نیا ٹیلی پیتھی جاننے والا پیدا ہو سکتا تھا۔ ایسی صورت میں دانش مندی یہی تھی کہ جو ٹیلی پیتھی سیکھ لے اسے دشمن بنانے کی بجائے اپنا دوست بنا لیا جائے، اسے اپنے اعتماد میں لے لیا جائے۔ اسی لیے میں نے مورینا کو اپنے اعتماد میں لیا تھا، اس کے بعد تنانا کو اعتماد میں لے رہا تھا۔ میں نے اس کی بات کا جواب دیتے ہوئے کہا، صرف میرے دل میں وسعت نہیں ہے، دماغ میں بھی ہے۔ جب میری زندگی میں پہلی بار ٹیلی پیتھی جاننے والی رسونتی آئی تو میں نے اسے تمہاری طرح ہی آزادی دے دی۔ اس کے بعد شیبا آئی، وہ بھی میری دوستی اور فراغ دلی کی قائل ہو گئی۔ اس کے بعد میں نے مورینا کو موقع دیا، اسے اپنی ٹیم میں شامل کیا۔ مجھے افسوس ہے وہ مستقل مزاج نہ نکلی۔ دشمنوں کے ہاتھ لگنے سے پہلے ہی وہ غلام باقی کو چھوڑ دینا چاہتی تھی، کسی نئے ساتھی کی تلاش میں تھی، اور اسی تلاش نے اسے دشمنوں کے ہاتھوں میں پہنچا دیا۔ وہ نادم ہو کر بولی، فرحاد پلیز مورینا کے بارے میں زیادہ مت بولو، مجھے شرمندگی ہوتی ہے۔ کچھ بھی ہو وہ میری بہن ہے، مجھے بہت چاہتی ہے۔ اگر وہ عمر میں مجھ سے بہت زیادہ بڑی ہوتی تو میں اسے ماں کہتی۔ بے شک وہ غلطیاں کرتی آ رہی ہے، لیکن ہمارا تمہارا فرض ہے کہ اسے سنبھالنے کی کوشش کریں۔ مجھے مورینا سے کوئی شکایت نہیں ہے، میں آج بھی اسے دشمنوں کے چنگل سے نکال لانے کی کوشش کر رہا ہوں، لیکن دشمن نے کچھ اس طرح تنویمی عمل کیا ہے کہ وہ میرے قابو میں نہیں آ رہی ہے۔ میں سمجھتی ہوں تم یقیناً ایسا کر رہے ہوگے، میں بھی یہی کر رہی ہوں۔ میں بھی اس کے پاس جاتی ہوں، لیکن وہ میرے قابو میں نہیں رہی۔ میں نے پوچھا، تم دونوں بہنوں نے برنارڈ سلیری کے ذریعے تنویمی عمل کروایا تھا، اپنے اپنے دماغ میں ایک دوسرے کے لہجے کو بھلا دیا تھا، پھر تمہیں مورینا کا لہجہ کیسے یاد آ گیا؟ وہ تنویمی عمل دیر پا نہیں تھا، اب ہم دونوں بہنیں ایک دوسرے کے لب و لہجے کو یاد کر لیتی ہیں۔ کیا وہ تمہارے دماغ میں نہیں آتی؟ بے شک آتی ہے، لیکن میں اس کے ساتھ وہی سلوک کرتی ہوں جو وہ میرے ساتھ کرتی ہے، یعنی جب میں اس کے پاس پہنچتی ہوں تو وہ آنکھیں بند کر لیتی ہے، اس کے کان بہرے ہو جاتے ہیں، وہ تنویمی عمل کے زیر اثر ہے۔ جب میرے پاس آتی ہے تو میں سمجھ لیتی ہوں وہ اپنے عامل کے اشارے پر میرا سراغ لگانا چاہتی ہے، حالانکہ مجھ سے ٹوٹ کر محبت کرنے والی بہن ہے،
लेकिन दुश्मन के हाथों दुश्मन बन चुकी है। मैं ऐसे में उसे कुछ मालूम करने का मौका नहीं देती, अपने दिमाग के दरवाजे बंद कर लेती हूँ। तुम मेरे दिमाग में कितनी देर रहोगी? वो हैरानी से बोली। क्या तुम मुझे भगा रहे हो? अब मैं तुम्हारे पास आना चाहता हूँ। भाई, मैंने तुम्हें मेहमान रखा, क्या तुम मुझे मेहमान नहीं बनाओगी? वो हंसते हुए बोली। मैं जा रही हूँ, मेरे दरवाजे पर कोई तख्ती नहीं लगी है। दरवाजे पर तो यही तख्ती लगी होती है, अंदर आना मना है, लेकिन मुमानियत नहीं थी। मैं सीधा उसके दिमाग में यूं पहुंच गया जैसे दरवाजे पर लिखा हो, आओ सनम, जाओ सनम, घर तुम्हारा है। वो बिस्तर पर ऊंधी पड़ी हुई थी, तकिए में मुंह छुपा रही थी और मुस्कुरा रही थी। मैंने कहा, जब खरगोश को छुपने की जगह नहीं मिलती तो वो कहीं भी मुंह छुपा लेता है और समझता है शिकारी उसे नहीं देख रहा। भाई, मैं शिकारी नहीं हूँ, दोस्त हूँ। चलो, दोस्त भी ना सही, एक अजनबी मेहमान हूँ, खुश आमदीद तो कहो। वो हंसने लगी। वो बात बात पर हंसती थी। उसकी हंसी में खूबसूरती थी। अभी मैंने उसे आंखों से नहीं देखा था। देखने से पहले ही आदत से मजबूर होकर उसकी अनदेखी खूबसूरती से मुतासिर हो रहा था। सच बात तो यह है कि दुनिया की कोई भी हस्ती अगर हंसती हुई नजर आए तो सबसे ज़्यादा खूबसूरत लगती है। वो कभी हंस रही थी, कभी मुंह छुपा रही थी, कभी खिलखिला रही थी, कभी इस करवट हो रही थी, कभी उस करवट, जब तक मखमली बिस्तर पर रेशमी जवानी लोट पोट होती रहे, पारे की तरह मचलती रहे, तब तक मैं उसकी निहायत ही दिलचस्प दास्तान आपको सुना दूंगा, क्योंकि अब वो मेरी दास्तान से मुंसलिक हो चुकी है। ये उस वक्त की बात है जब तनाना ने ट्रांसफार्मर मशीन के जरिए टेलीपैथी का इल्म हासिल किया था। उसका सेहरा उसकी बहन मोरिना के सर था। वो अपनी छोटी बहन को बहुत चाहती थी। उसकी ख्वाहिश थी कि कोई उसके हुस्न शबाब पर बुरी नज़र ना डाले और उसे जबरन अपनी हवस का निशाना ना बनाए। यही सोचकर उसने बहन को भी टेलीपैथी के इल्म से माला माल कर दिया था। वो दिन था और आज का दिन। तनाना अपनी बहन मोरिना को माँ से ज़्यादा चाहती थी। अगर उसकी आंख से आंसू का एक कतरा टपकता तो ये अपने जिस्म का सारा खून निचोड़ कर रख देती और यही कहती थी कि अब भी उसने बड़ी बहन की मोहब्बत का हक अदा नहीं किया है। ये बड़ी बहन की मोहब्बत थी जिसने तनाना को खुद सर खुद मुख्तार बना दिया था और उसमें खुद एतमादी से जीने का हौसला पैदा किया था। दोनों बहनें एक दूसरे से जुदा नहीं होना चाहती थीं, लेकिन टेलीपैथी का इल्म बड़ा जानलेवा होता है, किसी वक्त भी दोनों को एक साथ ख़त्म कर सकता था। लिहाजा वो एक दूसरे से दूर हो गईं ताकि बेयक वक्त उन पर कोई हमला ना कर सके। अगर एक पर मुसीबत आए तो दूसरी उसके काम आए। काम आने के सिलसिले में उन्होंने तय किया था कि तनवीमी आमिल बर्नार्ड स्लेरी के ज़रिए एक दूसरे के लबो लहजे को भुला देंगी, गोया एक दूसरे की हिफाजत के लिए एक दूसरे को भूल जाएंगी। सिर्फ एक मखसूस वक्त में टीवी की मशहूर अदाकारा मार्था स्मिथ के दिमाग में आएंगी, एक दूसरे से मुलाकात करेंगी और एक दूसरे के हालात मालूम होने के बाद रुखसत हो जाएंगी। अगर किसी पर कोई मुसीबत आएगी तो उसी वक्त मालूम कर लेंगी कि मुसीबत कहाँ से आ रही है, क्यों आ रही है और उसका हल क्या हो सकता है। दोनों बहनों ने बड़ी एहतियाती तदाबीर इख्तियार की थीं, लेकिन हालात इतनी तेज़ी से बदल रहे थे कि उन्हें कभी मार्था स्मिथ के दिमाग में आकर एक दूसरे से मुलाकात करने का मौका नहीं मिला। नतीजा साफ जाहिर था कि उसके अलावा दोनों बहनें कहीं मुलाकात नहीं कर सकती थीं। एक दूसरे की आवाज़ और एक दूसरे का लबो लहजा भूली हुई थीं। तनाना तो बहरहाल गुमनामी की ज़िंदगी गुजार रही थी, लेकिन मोरिना मिस अमेरिका के नाम से बहुत मशहूर थी। अखबारों और रिसालों में उसकी तस्वीर शाया हो चुकी थीं और तनाना उसकी तस्वीर देखती थी, उसकी आंखों में झांकती थी, फिर उसके दिमाग में पहुंचना चाहती तो वो सांस रोक लेती। पहले एक आध बार उसने सांस रोककर फिर सांस लेते हुए पूछा था, कौन है? वो समझती थी शायद शार्पर उसके दिमाग में आ रहा है। तनाना कहती थी, मैं तुम्हारी बहन हूँ, मेरी आवाज़ पहचानो। लेकिन वो आवाज़ नहीं पहचान सकती थी। उसके दिमाग पर भी बर्नार्ड स्लेरी ने तनवीमी अमल किया था कि वो अपनी बहन तनाना की आवाज़ और उसका लबो लहजा भूल जाएगी। जब भूल ही गई थी तो बहन के याद दिलवाने से उसे याद नहीं आ सकता था। वो मोरिना से जुदा होने के बाद इतनी दूर चली गई थी कि फ़ौरन वापसी मुमकिन नहीं थी। वो ख़ुद को छुपाए रखने के लिए एक महफूज पनाह गाह हासिल करने की खातिर बहुत मसरूफ़ हो गई थी। उसने सोचा, बहन आज उसे दिमाग में आने नहीं देती है, कोई बात नहीं, वो जल्द ही अपनी रहाइश का माकूल इंतज़ाम करके बर्नार्ड स्लेरी के अपार्टमेंट की तरफ जाएगी और उससे मुलाकात करेगी। लेकिन जब उसे फुर्सत हुई और उसने उधर का रुख किया तो 3 माह गुजर चुके थे। उस वक्त तक मोरिना वहाँ से जा चुकी थी।
برنارڈ स्लेरी को भी उसके मुतल्लिक कुछ इल्म नहीं था। लड़की जवान हो, हुस्न की दौलत से माला माल हो, अदाओं से भरपूर हो तो उसे घर ले जाने वाले हर दूसरे तीसरे कदम पर मिल जाते हैं। पहले तनाना घर से निकलती थी तो बहुत मोहतात रहती थी। अंदर से कुछ सहमी हुई थी कि कहीं किसी वीरान गली या रास्ते में गुंडे शरारत ना करें। खुद को किसी हद तक महफूज रखने के लिए उसने जिम्नास्टिक का कोर्स मुकम्मल किया था, जूडो कराटे भी सीखती रही थी। इसके बावजूद वो अकेली होगी और गुंडे 5-10 होंगे तो वो क्या करेगी? वो कभी सोच भी नहीं सकती थी कि ऐसा इल्म हासिल हो जाएगा जिसके ज़रिए 5-10 तो क्या गुंडों की पूरी फ़ौज को अपने सामने झुका सकेगी। बहन से बिछड़ने के बाद वो इस लिहाज से खुश थी कि एक लड़की होकर मर्द की तरह तन्हा ज़िंदगी गुजार सकती थी। वो पहले दिन जीन्स और जैकेट में मलबूस थी, दूसरा कोई लिबास नहीं था। जेब में सिर्फ $100 थे। सर छुपाने के लिए कोई जगह नहीं थी, लेकिन उसे यकीन था कि ये सारी दुनिया उसकी दोनों मुट्ठियों में है। शाम का वक्त था, भूख महसूस हो रही थी। वो हल्का सा नाश्ता करने के लिए एक रेस्टोरेंट में आ गई। वहाँ औरतों और मर्दों का हुजूम था। पॉप मौसीकी की तेज़ धुन में कहकहे गूंज रहे थे। शराब के प्याले कहीं खनक रहे थे, कहीं छलक रहे थे। सोसाइटी गर्ल जैसी औरतें मंचले नौजवानों से बेतकल्लुफ़ हो रही थीं और उनकी जेबें हल्की करती जा रही थीं। तनाना ने एक ट्रे उठाई, सेल्फ सर्विस के तौर पर अपने लिए सैंडविचेस रखे, कॉफ़ी की प्याली ली, फिर एक मेज़ पर आकर बैठ गई। वो एक गोशे में थी ताकि सबसे अलग थलग रहकर चुपचाप खाती रहे, कॉफ़ी पीती रहे और सोचती रहे कि अगला कदम क्या होना चाहिए। वैसे सोचने की ज़रूरत नहीं थी। वहाँ दाखिल होते ही तमाम लोगों की निगाहों का मरकज़ बन गई थी। 3 हट्टे कट्टे जवान उसकी मेज़ पर आ गए। एक ने उस पर झुकते हुए कहा, हाय। वो चुपचाप सैंडविचेस खाती रही और कॉफ़ी पीती रही। दूसरे ने कहा, जवानी शराब में डबोने के लिए होती है और इस उम्र में तुम कॉफ़ी पी रही हो। वो पहले ही फैसला कर चुकी थी, कोई हंगामा नहीं करेगी, कोई ऐसी हरकत नहीं करेगी जिससे टेलीपैथी का आम मुजाहिरा हो और वो नादीदा दुश्मनों की निगाहों का मरकज़ बन जाए। वो उसके दिमाग में पहुंच गई जिसने अभी आवाज़ सुनाई थी। वो यक बयक सीधा होकर अपने साथियों से बोला, ये बेचारी अपने किसी मसले पर गौर कर रही है, हमें डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए, चलो यहाँ से। दूसरे ने कहा, यार तुम अजीब हो, अभी दावे करके आए थे उसे अपने साथ ले जाओगे, यह अचानक इरादा कैसे बदला? उसने परेशान होकर कुछ सोचा, तनाना को देखा, फिर उसकी मर्जी के मुताबिक बोला, आखिर हम इंसान हैं, कभी कभी हमारे अंदर भी शराफत करवट लेती है। हम यहाँ की हर हसीन लड़की को जबरन अपने क्वार्टर में ले जा सकते हैं, लेकिन किसी तनहा लड़की को उसके हाल पर छोड़ देना बहुत बड़ी मर्दानगी है। चलो यहाँ से। वो दोनों उसके हुक्म पर चलते थे, लिहाजा उसके साथ चले गए। वो कॉफ़ी पीने लगी। ज़रा देर बाद ही 2 औरतें आकर उसके आस पास बैठ गईं। दोनों ने बहुत गहरा मेकअप किया हुआ था, उम्र को छुपाने की हर मुमकिन कोशिश की थी। एक ने तनाना को नागवारी से देखते हुए कहा, मुझे याद पड़ता है मैंने तुम्हें कहीं देखा है। तनाना ने कहा, देखा होगा। दूसरी औरत ने, क्या तुम मैडम सिल्वा की इजाज़त से आई हो? मैं किसी मैडम सिल्वा को नहीं जानती। इस इलाके में धंधा करने से पहले मैडम को जान लो और पहचान लो। उसकी इजाज़त के बगैर यहाँ एक कदम भी नहीं चल सकोगी। ऐसे गायब कर दी जाओगी कि पुलिस वाले भी सुराग नहीं लगा सकेंगे। मैं तुम्हारी मैडम से ज़रूर मिलूंगी। बाय द वे, तुम्हें यहाँ आने की ज़रूरत ही क्या है? इतनी हसीन हो, कम उम्र हो, तुम्हें तो हज़ारों रुपए मॉडलिंग में मिल जाया करेंगे। मैं तुम दोनों के मशवरों पर गौर करूँगी। प्लीज़ मुझे तन्हा छोड़ दो। कुछ मगरूर भी लगती हो। एक शख्स मेज़ के करीब आ गया। उसे देखते ही दोनों औरतें उठकर खड़ी हो गईं। उसने घूर कर कहा, क्यों एक सीधी सादी लड़की को परेशान कर रही हो? चली जाओ यहाँ से। वो दोनों चुपचाप चली गईं। उसने पूछा, क्या मैं यहाँ बैठ सकता हूँ? तनाना उसे देख रही थी। वो जिसामत में इतना फैला हुआ था कि आदमी से ज़्यादा बलडोज़र दिखाई दे रहा था। चेहरे से छटा हुआ बदमाश लग रहा था, लेकिन मासूम बनने की इंतहाई कोशिश कर रहा था। तनाना ने कहा, बैठ जाओ। उसके करीब एक कुर्सी खींचकर बैठ गया, फिर बोला, तुम कौन हो? कहाँ से आई हो? क्या तुम पुलिस वाले हो? वो हंसते हुए बोला, नहीं, बस यूं ही पूछ रहा हूँ। तुम्हारे जैसी हसीन लड़की ऐसे रेस्टोरेंट में नहीं आती। मैंने उन 3 बदमाशों को देखा था। सोच रहा था अगर वो शरारत करेंगे तो उनकी पिटाई करूँगा। किस्मत अच्छी थी जो चुपचाप चले गए। तनाना ने हैरत से पूछा, क्या तन्हा उन तीनों की पिटाई कर सकते हो? वो फिर हंसते हुए बोला, अरे ये 3 क्या हैं? मेरे पास इतनी दौलत है कि मैं ऐसे 300 मुलाजिम रख सकता हूँ। वो बातों के दौरान उसके अंदर की बातें मालूम कर रही थी।
اگر اسے خیال خوانی نہ آتی تب بھی اتنا تو سمجھ ہی لیتی کہ کوئی ایک جوان اور خوبصورت لڑکی کے پاس کیوں آتا ہے اور کیا چاہتا ہے۔ وہ کہہ رہا تھا اگر تم قبول کرو تو میں بڑی آفر دے رہا ہوں۔ وہ کہہ رہا تھا اگر تم قبول کرو تو میں بہت بڑی آفر دے رہا ہوں، تمہیں ویکلی $10,000 ملا کریں گے، تم میری پرسنل سیکرٹری بن کر رہو گی۔ تنانا اپنی کرسی اس کی طرف کھسکا کر قریب ہو گئی۔ وہ خوش ہو گیا، چڑیا پھنس رہی تھی۔ وہ اور زیادہ بولنے لگا، میرے پاس رہو گی تو عیش کرو گی، تمہارے لیے ایک کار اور ایک چھوٹا سا بنگلہ ہوگا۔ وہ بولتا جا رہا تھا اور وہ سمجھتی جا رہی تھی کہ اس کی ایک طرف کی جیب میں 10,000 ہے اور دوسری طرف کی جیب میں 2,000۔ اس نے چند ساتھ کے لیے اس کے دماغ پر قبضہ جمایا، اسے اسی طرح بولتے رہنے پر مجبور کیا، پھر جیب میں ہاتھ ڈال کر 10,000 روپے کی گڈی نکالی، اسے اپنی جیب میں رکھ لیا اور اس کے دماغ کو آزاد چھوڑ دیا۔ وہ اسی طرح بولتا جا رہا تھا، پھر یک بیک رک گیا۔ تنانا کو دیکھتے ہوئے بولا، سوری، پتہ نہیں میں کیا کچھ بولتا رہا ہوں، دراصل تمہیں دیکھ کر کوئی بھی ہوش میں نہیں رہ سکتا۔ بولو کیا ارادہ ہے؟ آج تم نے آفر دی ہے، میں آج ہی جواب نہیں دے سکتی، کل ملاقات کروں گی۔ وہ ہنستے ہوئے بولا، تم کل کی بات کر رہی ہو؟ یہ شکاگو کا سب سے بدنام علاقہ ہے، باہر رات کا اندھیرا پھیل چکا ہے، یہاں ایک سے ایک خطرناک مجرم رہتا ہے، وہ تمہیں میرے پاس واپس آنے کا موقع ہی نہیں دیں گے۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے بولی، مجھے افسوس ہے، میں اتنی بڑی آفر اتنی جلدی قبول نہیں کر سکتی۔ وہ کوئی جواب سنے بغیر جانے لگی۔ وہ دانت پیستے ہوئے اسے دیکھ رہا تھا اور سوچ رہا تھا، آخر کہاں جائے گی؟ میں اس علاقے سے باہر جانے کا موقع ہی نہیں دوں گا، آج آدھی رات سے پہلے یہ میرے بیڈ روم میں ہوگی۔ وہ ریسٹورانٹ سے باہر نکلی۔ تھوڑی دیر اس ماحول میں رہنے کے بعد خیال پیدا ہوا، کیوں نہ ایسے مجرموں کو اپنا آلہ کار بنایا جائے۔ یہ سچ ہے کہ لوہا لوہے کو کاٹتا ہے، جرائم سے بھری ہوئی دنیا میں زندہ رہنے کے لیے مجھے بھی انہی مجرموں سے دوسرے مجرموں کو کاٹنا چاہیے۔ وہ ایک سٹال کے سامنے آ کر کھڑی ہو گئی۔ شام کو شائع ہونے والے تمام اخبارات سٹال کے سٹینڈ پر رکھے ہوئے تھے۔ اس نے ایک ایسا اخبار خریدا جس میں زیادہ تر جرائم کی رپورٹ شائع ہوتی تھیں اور چھوٹے بڑے مجرموں کے متعلق معلومات حاصل ہوتی تھیں۔ اس نے ایک اخبار خریدا، پھر ایک ٹیکسی روک کر پچھلی سیٹ پر بیٹھ گئی۔ اسے ایک ہوٹل کا پتہ بتایا اور اخبار کھول کر دیکھنے لگی۔ وہ تنہائی اور فرصت کے وقت اسے پڑھنا چاہتی تھی، بظاہر اسے کھولے ہوئے تھی تاکہ ویکلی 10,000 کی آفر دینے والے کے متعلق معلوم کر سکے۔ پتہ چلا یہ ٹیکسی ڈرائیور اسی کا آدمی ہے اور اسی کے بنگلے کی طرف اسے لے کر جا رہا ہے۔ اس نے اخبار کو تہہ کرتے ہوئے کہا، سامنے جو بڑی سی دکان ہے وہاں گاڑی کو روکو، مجھے ایک ضروری چیز خریدنی ہے، صرف 1 منٹ میں آ جاؤں گی، تمہیں میٹر سے زیادہ دوں گی۔ وہ دکان کے سامنے رک گیا۔ یہ پچھلی سیٹ سے نکل کر تیزی سے چلتی ہوئی دکان کے اندر گئی۔ جیب میں $10,000 تھے۔ اس نے اپنے لیے خوبصورت لباس خریدے اور ضرورت کی دوسری چیزیں خریدتی رہی۔ دکان کے دوسرے حصے میں جا کر باہر ٹیکسی والے کو دیکھتی رہی۔ وہ اپنی گاڑی سے نکل آیا تھا۔ وہ کبھی دکان کے سامنے آ کر کھڑا ہوتا تھا، کبھی ایک شو کیس کے پاس جاتا تھا، کبھی دوسرے شو کیس کے پاس جا کر اس کے آر پار اسے دیکھنا چاہتا تھا۔ آخر وہ دکان کے اندر آ گیا۔ مسکراتے ہوئے بولا، لائیے میں کچھ سامان اٹھا کر چلوں۔ تنانا نے بل ادا کیا، پھر سامان کے ساتھ پچھلی سیٹ پر آ کر بیٹھ گئی۔ ڈرائیور نے اسٹیئرنگ سیٹ سنبھال لی۔ اس کے بعد اپنی منزل کی طرف جانے لگا۔ کچھ دور جانے کے بعد تنانا اس کے دماغ پر قابض ہو گئی۔ اس نے ایک ہوٹل کے سامنے گاڑی روک دی۔ وہ دروازہ کھول کر اپنا سامان اٹھانے لگی۔ ہوٹل کا بیل بوائے دوڑتا ہوا آیا، پھر اس کا تمام سامان اٹھانے لگا۔ اس نے دروازے کو بند کر دیا۔ گاڑی پھر آگے بڑھ گئی۔ وہ تھوڑی دیر تک اس ٹیکسی کو جاتے ہوئے دیکھتی رہی۔ ابھی خیال خوانی کی ابتدا تھی، چلتے پھرتے کسی کے دماغ میں مستقل نہیں رہ سکتی تھی، جبکہ اس نے دماغ پر قبضہ جمایا ہوا تھا۔ جب وہ دور نکل گیا تو اس نے دماغ کو آزاد چھوڑ دیا، مگر پچھلی سیٹ کی طرف دیکھنے کا موقع نہیں دیا۔ ایسی حالت میں ہر شخص سوچتا ہے وہ تھوڑی دیر تک دماغی طور پر کیسے غافل ہو گیا تھا۔ تنانا نے اسے سوچنے دیا، پھر تیزی سے چلتی ہوئی ہوٹل کے اندر آئی، اپنے لیے کمرہ کرا لیا۔ وہاں اس نے اپنا نام صوفیہ آرگن لکھوایا۔ اسے کمرے کی چابی مل گئی۔ وہ ہوٹل کے بوائے کے ساتھ لفٹ کے ذریعے 7ویں منزل پر پہنچ گئی، اپنے کمرے میں آئی، پھر ہوٹل کے بیل بوائے کو ٹپ دے کر رخصت کر دیا، دروازے کو اندر سے بند کر لیا اور آرام سے صوفے پر بیٹھ کر سوچنے لگی۔ صرف نام بدلنے سے کام نہیں چلے گا۔ مورینا مس امریکہ کی حیثیت سے بہت مشہور تھی۔ شکاگو میں تنانا کو اس کی بہن کی حیثیت سے لوگ جانتے تھے۔ اسے سونیا کی طرح میک اپ کر کے چہرہ بدلنا نہیں آتا تھا اور وہ سب کچھ سیکھنا چاہتی تھی، لیکن اس کے لیے کہیں پرسکون رہائش کی ضرورت تھی۔ وہ اخبار کھول کر پڑھنے لگی۔
उन सफ़ात में पिछले जुराइम का जिक्र था कि मुजरिम किस तरह पकड़े गए, किस तरह उन पर मुकदमात चल रहे थे या किस तरह मुजरिमों का तलाश किया जा रहा है। फिर ताज़ा तरीन वारदात की भी खबरें शाया की गई थीं। एक सफ़े पर 2 औरतों की तस्वीरें थीं। एक का नाम वेली वार्ड और दूसरे का नाम पामेला आर्क था। दोनों पर इल्ज़ाम था कि वो डाके डालती हैं। उन्होंने 5 कत्ल किए हैं। मुकदमे के दौरान उन्हें बड़ी शोहरत हासिल हुई थी। पुलिस और इंटेलिजेंस वाले भरपूर कोशिशों के बावजूद उनके खिलाफ कोई इल्ज़ाम साबित करने में नाकाम रहे थे। आज सुबह उन दोनों औरतों को बाइज्जत तौर पर बरी कर दिया गया था। तनाना कभी उनके मुतल्लिक पढ़ रही थी, कभी तस्वीरें देखती जा रही थी और सोच रही थी, ये दुनिया मर्दों की है। औरतों को जुराइम की दुनिया में लाने वाले भी मर्द होते हैं। उन्हें किसी न किसी तरह मजबूर करते हैं, अगवा करके बाज़ारों में पहुंचा देते हैं। यूरोप का कोई मुल्क, अमेरिका की कोई स्टेट, कोई शहर ऐसा नहीं है जहां के क्लब और कुमार खाने औरतों के बगैर चलते हों। वहां औरतें ज़रूरी होती हैं और इसी ज़रूरत को पूरा करने के लिए उन्हें मजबूरन जुराइम की तरफ धकेला जाता है। और तो और स्कूल जाने वाली मासूम लड़कियों को भी ये दरिंदे नहीं छोड़ते। तनाना ने सोचा, अगर मैं ख़तरनाक औरतों की एक तंजीम कायम करूं तो ये ज़ख्म खाती हुई औरतें दूसरी औरतों का तहफ़्फ़ुज़ करेंगी और मेरे भी काम आती रहेंगी। उसने वेली वार्ड और पामेला आर्क की तस्वीरों को बारी बारी गौर से देखना शुरू किया। उनकी आंखों में झांकने लगी। इस तरह वो पहले वेली के दिमाग में पहुंची। अगरचे कत्ल और डकैती के सिलसिले में दोनों पर मुकदमात चलते रहे थे, लेकिन दोनों का एक दूसरे से कोई ताल्लुक़ नहीं था। पामेला कैंसस सिटी में रहती थी, वेली सेंट लुइस की रहने वाली थी। कैंसस सिटी में आकर वारदात करती थी, फिर अपने शहर चली जाती थी। वेली इस वक्त अपने ड्राइंग रूम में बैठी हुई थी। सामने मुख्तलिफ सोफ़ों पर 4 आदमी बैठे हुए थे। उनका ताल्लुक़ एक बहुत ही मशहूर रिसाले से था। उस रिसाले का करोड़पति मालिक भी बैठा हुआ था और उससे कह रहा था, मिस वेली, तुमने 2 महीनों में काफ़ी शोहरत हासिल की है। मैं अपने रिसाले में तुम्हारा एक सनसनीखेज़ इंटरव्यू शाया करना चाहता हूँ। अगर इंटरव्यू के साथ कुछ ख़ास तस्वीर बनवाने पर राज़ी हो जाओ तो $25,000 दूंगा। वेली ने हकारत से देखा, फिर मुस्कुराते हुए कहा, हीरे का सौदा पत्थर के मोल करने आए हो? क्या तुम मुझे नादान समझते हो? बदनामे ज़माना मैगज़ीन प्ले बॉय की तरफ से $1 लाख की ऑफ़र है, लेकिन मैं अपनी बेलिबास तस्वीरें शाया नहीं करवाना चाहती। ना मैं कोई मॉडल गर्ल हूँ, ना ही कोई पेशा करने वाली हूँ। वेली अपने सामने बैठे हुए मर्द से गुफ्तगू करके समझ लेती थी वो कितने पानी में है और कितनी दूर तक उसका साथ देगा। वो अंदाज़ा कर रही थी और तनाना उस शख्स के दिमाग में रहकर मालूम कर रही थी कि वो दौलतमंद है मगर कंजूस है। वेली पर उसका दिल आ गया है। वो बोल रहा था, मेरा अखबार प्ले बॉय से किसी तरह कम नहीं है। मैंने जो पेशकश की है उसकी रकम में इजाफा हो सकता है। क्या हम तन्हाई में थोड़ी देर बात कर सकते हैं? बेशक, मेरे बेडरूम में आ जाओ। वो दोनों बेडरूम में आ गए। उसने मुस्कुराते हुए पूछा, क्या तुम अपने ही बेडरूम में बुलाती हो या हमारे बेडरूम में भी आ सकती हो? वो हंसते हुए बोली, तन्हाई मिलते ही मतलब की बात पर आ गए। मैं कारोबारी आदमी हूँ, वक्त ज़ाया नहीं करता। मुझ पर जो मुकदमा चल रहा था उसकी तफसील तुम्हें मालूम है? जिस दौलतमंद ने मुझे अपनी ख्वाबगाह में बुलाया था वो दूसरी सुबह मुर्दा पाया गया। वो हंसते हुए बोला, पहली बात तो ये कि कोई तुम्हें कातिल साबित नहीं कर सका। दूसरी बात यह कि कातिलों के तेवर कुछ और होते हैं, उनके अंदाज कुछ और होते हैं। तुम में ये बातें नहीं हैं। तीसरी बात यह कि मैं कोई अनाड़ी नहीं हूँ, तुम्हें गले से लगाऊंगा मगर गर्दन तक नहीं पहुँचने दूंगा। मज़ीद अक़सात सुनने के लिए हमारे चैनल का सब्सक्राइबर बने और साथ ही बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आपको हर आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। हमारी वीडियोस को लाइक करते रहें और हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा। ISI और पाक आर्मी जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। हम फिर मिलेंगे इंशाअल्लाह एक नई किस्त के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।